हम हुजूर की कहे हुए बातों पर, की हुई बातों पर कितना चलते हैं वो ज्यादा जरूरी है कि बजाय हम दिखाए के लिए सड़कों पर चले और लोगों को मौका दें हम पे हमला करने का या केस करने का। ये भी मेरे ख्याल में तरबियत का ही हिस्सा आना चाहिए। नौकरियां रही नहीं, रहेंगी भी तो कितनी, इल्जामात भी लगते हैं उसको मिली इसको मिली, लेकिन मैं कहता हूं अगर सबको कैसे मिल सकती, तो सबको नौकरी मिलेगी तो फिर हिंदुस्तान में तो मेरे ख्याल में 100% बजट उसी के लिए रखना होगा, फिर सड़कें, स्कूल, बिल्डिंगें, अस्पताल कुछ नहीं बनेंगे। इसलिए तिजारत बहुत जरूरी है। हमेशा सराज साहब बोलते थे कि हमारा जो नस्बलैन है, मकसद है, वह है तालीम, तंजीम और तिजारत। लेकिन आज एक हमारे प्यारे बेटे ने, रामिज था, बहुत मुतासर हुआ मैं उनकी तकरीर से। बहुत छोटी उम्र में बहुत अच्छा काम कर रहे, उन्होंने तरबियत भी इसमें जोड़ा। पहले 3 टी थे, मैं ये हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इसमें बड़े माहिर हैं, डबल डी, डबल टी, लेकिन ये 4 टी आज पहले दफा हुए है, तालीम, तंजीम और तिजारत और तरबियत। तरबियत की बहुत जरूरत। एक तंजीम है, उसका नाम मैं यहां नहीं लूंगा, उनका बोलबाला है, उस तंजीम के अंदर एक तंजीम है, बोलबाला है। वो तंजीम ही की तरबियत की वजह से ही घर घर के अंदर पहुंची है, क्योंकि उनको सिखाया जाता है अदब से बात करना, प्यार से बात करना, चाहे काम नहीं करना, लेकिन ये सिखाया जाता है अदब, तहजीब, मिलना जुलना। और उससे उन्होंने हिंदुस्तान का दिल जीता और इवन अकलियत में भी घुस के जीत रहे। तो वो तरबियत का कमाल है। हमारी तरबियत में कमी, बल्कि हमसे पहले जो अकलियत के बुजुर्ग थे उनमें ज्यादा कम पढ़े थे, लेकिन तरबियत ज्यादा थी। हमारे वक्त में भी कम पढ़े थे, तरबियत थी। आज बच्चे बहुत ज्यादा पढ़े हैं, लंदन पढ़े, अमेरिका है, लेकिन तरबियत, हाय हेलो सलाम अलैकुम का कोई सवाल ही नहीं। उठ के सलाम करना, अदब से बात करना। मैं चीफ मिनिस्टर होकर भी सेंट्रल मिनिस्टर कई सालों तक रहा। अपने वालिद मोहतरम 20-25 साल हुए उन्हें हमसे जुदा हुए, उनके सामने जब बैठता था तो मैंने कभी भी टांग पे टांग उनके रखी नहीं, बैठकर, चाहे मिनिस्टर हूं कुछ भी। लेकिन आज बैठे, अगर हम बैठे होंगे तो हमारे बेटे की या बेटी की पांव हमारी तरफ खड़े होंगे। वो तालीम और डिग्री समझता है, लेकिन तरबियत मिस हो गई है, तरबियत खो गई है। वो आपको बरतानिया के बारे में, कौन वजीर है, कौन मोहल्ला है, कौन रेस्टोरेंट है, उसके बारे में बताएंगे, लेकिन यहां हमारे पूछेंगे गुलाम नबी आजाद कौन है, सलमान साहब कौन है, सलीम साहब कौन है, कुरैशी साहब कौन है, या फरा हमारा हिंदू भाई कोई लीडर होगा, उसके बारे में जानकारी नहीं है। तो उसके लिए मेरे ख्याल में तरबियत की भी बहुत जरूरत है। और जिस तरह का माहौल है उसमें तरबियत बहुत, मैं वो चीजें नहीं दोहराता हूं जो सलमान साहब ने बहुत अच्छी चीजें बताई, सलीम साहब ने हुजूर के बारे में बताई कि हमारे भी कई चीजें जो नहीं करनी चाहिए वो हम खामखा में करते हैं। अब हुजूर हमारे दिल में, अगर हुजूर दिल में नहीं है, दिमाग में नहीं है, तो हमारा तस्वुर ही नहीं है इस्लाम का, मुसलमान का। लेकिन उसको बाजार में हमें जरूरत नहीं, वो तो अगर हम हुजूर की कहे हुए बातों पर, की हुई बातों पर कितना चलते हैं वो ज्यादा जरूरी है कि बजाय हम दिखाए के लिए सड़कों पर चले
اور لوگوں کو موقع دیں ہم پہ حملہ کرنے کا یا کیس کرنے کا، یہ بھی میرے خیال میں تربیت کا ہی حصہ آنا چاہیے۔ تو میری گزارش ہوگی، میں مبارکباد دیتا ہوں کہ قریش خاندان اور تنظیم، اللہ تعالیٰ رشید الدین صاحب کو جنت نصیب کرے کہ 101 سال بلکہ 2 مہینوں میں 102 سال ہو جائیں گے۔ ابھی تب 100 سال ہی بول رہے تھے، لیکن 2 مہینے کے بعد دسمبر میں اب 2 مہینے رہے تو 102 سال ہو جائیں گے۔ 102 سال، اور ان کے بارے میں کون نہیں جانتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ علی گڑھ کے بانی کے بعد اگر دوسرے کوئی شخص ہوں گے وہ رشید الدین صاحب ہوں گے، جنہوں نے تعلیم پر بل دیا، تعلیم پر زور دیا۔ حالانکہ اس وقت کی دوسری تنظیموں نے انہیں غلط بھی سمجھا، لیکن تعلیم کو انہیں بنیادی چیز سمجھا اور اس پہ بل دیا، اسے زور دیا۔ آج پھر اسی پر ضرورت، تربیت بھی ضرورت ہے، تعلیم کی ضرورت بھی ہے، تجارت کی ضرورت ہے۔ اگر ہم خالی کہیں گے کہ تعلیم پر ضرورت دو، اور وہ بھی فرسٹریشن ہو جائے گی۔ اس پہ میں کسی اور وقت بولوں گا۔ آج ہمارے والدین کا بھی بہت قصور ہے۔ آج بہت سارے سوسائڈز کیوں ہوتے ہیں؟ لڑکے اور لڑکیاں کیا ایم اے کی ڈگریاں کرتے ہیں، پی ایچ ڈی کی ڈگریاں کرتے ہیں، لیکن سکول بیچنے کے لیے ان کے ماں باپ ان کو کہ ڈاکٹر نہیں بننا، انجینئر نہیں بننا، فلاں نہیں بننا، یہ نہیں دیکھتے وہاں کمپٹیشن ہے۔ اور جب وہ ڈاکٹر انجینئر نہیں بنتے ہیں، تجارت، کوئی یہ نہیں کہتا والد اور والدہ کہ اچھا کسان نہیں بننا ہے، اچھا باورچی نہیں بننا ہے۔ آپ سلمان صاحب سے پوچھے، سلیم صاحب سے پوچھے، یا جو دلی میں رہتے ہیں، میرے خیال میں کوئی گھر نہیں ہوگا جس میں نیپال کے لڑکے اور لڑکیاں، آپ کا کام یا تو ڈرائیور ہوگا، یا کھانا بنانے کا کام ہوگا، یا کچن کا کام ہو گیا، یا آیا ہوگی۔ لیکن ہماری کوئی کمی نہیں ہے، لیکن ہم ہر کام، ٹالسٹائی تھا، اس نے سب سے پہلے کہا کہ جو وکیل ہے سب سے بڑا اور جو مزدور ہے، میں دونوں میں کوئی فرق نہیں سمجھتا ہوں، وہ بھی روزی کے لیے کما رہا ہے، یہ بھی روزی کے لیے کر رہا، بلکہ یہ محنت سے کما رہا ہے، میں اس کو اور زیادہ ریسپیکٹ کرتا ہوں۔ تو آج ہم اس سے نیچے نہیں جاتے، ہمارے اس کے لیے میرے خیال میں اس کی طرف بھی ہماری کتنی اور جگہ۔ اب سب تو ایم اے نہیں کریں گے، پی ایچ ڈی نہیں کریں گے، لا نہیں کریں گے، کوئی تو میٹرک رہے گا، کوئی تو 8ویں کلاس رہے گا، تو اس کے لیے بھی بہت سارے کام ہیں۔ اور ہمارے گھروں میں، آپ کے گھروں میں، ایک کا بھائی کا دوسرے کے بھائی میں رہے گا، تو یہ بہت تربیت میں ہمیں اسے آج دھیان دینا ہوگا۔